बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन इकरामी, आज के इस व्लॉग में बात करेंगे दुनिया का मकबूल तरीन लीडर इमरान खान और उसका एक हाई प्रोफाइल केस जो कि एक एडिशनल जज को सौंप दिया गया, उसकी अदालत में लगा दिया गया और हुकूमत इस पर वजाहतें देती फिर रही है। क्यों इस जज की अदालत में इमरान खान का ये केस लगाया गया है, और साथ ही साथ नाज़रीन इकरामी बात करेंगे इमरान खान को रिहा करो, फ्री इमरान खान। अब अमेरिकी कांग्रेस के जो लोग हैं वो ट्वीट्स करने लगे हैं। वॉशिंगटन डीसी से कुछ अहम खबरें हैं, बढ़ता हुआ जो प्रेशर है, इस प्रेशर के बारे में आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। और साथ ही साथ रजीम चेंज, ऑपरेशन रजीम चेंज में डोनाल्ड ट्रंप जो है इस कदर इसके एंटी हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने आते ही बड़े बड़े फैसले किए हैं ऑपरेशन रजीम चेंज में मुलव्विस जितने भी किरदार हैं उन किरदारों को लेकर के। और ये जो डोनाल्ड ट्रंप के फैसलों की जो तलवार है अब डोनाल्ड लू की गर्दन तक पहुंचने वाली है। डोनाल्ड लू जिसने इमरान खान की हुकूमत गिराने में ऑपरेशन रजीम चेंज में कलीदी किरदार अदा किया था पाकिस्तान के अंदर। और जॉन बोल्टन ने क्या इंकशाफात किए हैं अमेरिका को लेकर के कि किस तरह से अमेरिका इन्वॉल्व रहा है, मुलव्विस रहा है किन किन ममालिक में ऑपरेशन रजीम चेंज को लेकर के। तमाम तर तफसीलात मेरे साथ ही रही। नाज़रीन इकरामी, आज के इस व्लॉग में बात करते हैं। सबसे पहले तो जो अमेरिका का बढ़ता हुआ प्रेशर है, ये प्रेशर कहा जा रहा था जी कि ट्रंप ने आते ही जो अपनी विक्ट्री स्पीच की है या अपना हलफ उठाने के बाद जो ट्रंप ने खिताब किया है, तो उस खिताब में तो उसने इमरान खान का नाम लेके कहा है जी, पाकिस्तान का नाम लेके कहा है कि इमरान खान को रिहा करो। तो बड़ा ही मतलब तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था सोशल मीडिया पे जो एंटी पीटीआई जो लोग हैं, जो हल्के हैं उनकी जानिब से। तो जाहिर है ट्रंप ने आते साथ ही ट्रंप ने नाम लेके तो नहीं कहना था, लेकिन जो वाशिंगटन डीसी से अभी जो बढ़ता हुआ प्रेशर है, उस प्रेशर की जो सबसे बड़ी मिसाल है वो मिसाल इस तरह से है कि मोहसिन नकवी साहब अमेरिका भेजे गए थे मुख्तलिफ हल्कों की जानिब से। मोहसिन नकवी साहब को टास्क दिया गया था और ये टास्क दिया गया था, ये ड्यूटी उनको दी गई थी कि वहाँ पर पहुँचना है, वहाँ पर जाके डोनाल्ड ट्रंप की जो नई काबीना है उसको आपने अप्रोच करना है। और साथ ही साथ ये भी कहा गया था एडमिनिस्ट्रेशन जो है डोनाल्ड ट्रंप की उसको अप्रोच करने के साथ साथ वहाँ पर जो ओवरसीज़ हैं पाकिस्तानी उनको अप्रोच करना है, उनको राम करने की कोशिश करनी है। और साथ ही साथ नाज़रीन इकरामी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो हैं उनके साथ भी आपने राबता करना है। तो मोहसिन नकवी साहब ये तीनों काम करने में तो बुरी तरह से पिट गए, मतलब कोशिश उनकी कामयाब ही नहीं हुई। और अगर एक कोशिश उनकी कामयाब होने ही वाली थी, जैसे उन्होंने अमेरिकी कांग्रेसमैन जो है उनसे मुलाकात की, दो अमेरिकी कांग्रेसमैन हैं जो विल्सन के साथ उनकी मुलाकात हुई और दूसरे जो अमेरिकी कांग्रेसमैन हैं रॉब ब्रेंसन के साथ जब उनकी मुलाकात हुई तो इन दोनों से मुलाकात करके वो भी मुलाकात उनकी कोई सूदमंद नहीं रही। मुलाकात करके मोहसिन नकवी साहब अभी वहाँ से निकले भी नहीं होंगे। तो जो विल्सन की जानिब से एक ट्वीट कर दी गई और ये जो ट्वीट है ये महज एक जुमले में ये ट्वीट है। और इस ट्वीट ने क्या लिखा है जी, उन्होंने लिखा जी फ्री इमरान खान, ये एक जुमला। और इस जुमले में उन्होंने सारी के सारी मतलब मोहसिन नकवी साहब की जो कोशिशें थी, जो उनको कहा गया था कि ये कोशिशें करो और उनको स्पेशली भेजा गया मुख्तलिफ हल्कों की जानिब से, तो ये कोशिशों पे पानी फिर गया है। अब अमेरिकी कांग्रेसमैन की जो ट्वीट है, इस ट्वीट को लेकर के जो बढ़ता हुआ प्रेशर है, उस प्रेशर में और ख़ास तौर पे अगर हम बात करें ऑपरेशन रजीम चेंज की, तो डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है ऑपरेशन रजीम चेंज ट्रंप की आंखों में इस कदर खटकते हैं कि ट्रंप ने इसको लेकर के जैसे बरसर इक़्तिदार आए बड़े बड़े उन्होंने फैसले किए। और ज़्यादातर की तो जो है ऑपरेशन रजीम चेंज में हिस्सेदार जो है उनकी डोनाल्ड ट्रंप ने छुट्टी भी करवा दी। महकमा खारजा के सिफारतकार जो कि जो बाइडन के दौरे हुकूमत में भर्ती किए गए थे, उनमें से ज़्यादातर जो हैं जैसे ही ट्रंप ने अपना ओहदा सदारत संभाला तो उनके ओहदा सदारत संभालने से पहले ही उन्होंने अपने ओहदों से इस्तीफे दे दिए हैं, अपने ओहदे छोड़ दिए हैं। मतलब उनको पता था कि अगर ट्रंप आ गया तो फिर हमें मजबूरन भी ये ओहदे जो है वापस करने पड़ेंगे। ट्रंप का जो तर्ज सियासत है उसके अकॉर्डिंग तो हम चल नहीं सकते। और हमने जिस तरह से रजीम चेंज में जिसने जो भी हिस्सा लिया हुआ था, हिस्सेदार था, उन्होंने खुद ब खुद ही अपने ओहदे छोड़ना शुरू कर दिए। नाज़रीन इकरामी, ये जो अब ट्रंप के फैसलों की तलवार है ना, ये डोनाल्ड लू, आपको पता ही है ऑपरेशन रजीम चेंज में पाकिस्तान के अंदर जो किरदार डोनाल्ड लू ने जो अदा किया है, अब इससे बचने वाला नहीं है। अब डोनाल्ड लू जो है, अब ये ट्रंप की तलवार उसके गला काटने के लिए पूरी तरह से तैयार है। डोनाल्ड लू भी इस शिकंजे में आने वाला है। नाज़रीन इकरामी, और ये एक और भी खबर है कि जॉन बोल्टन जो है उसकी सिक्योरिटी ट्रंप ने हटा दी है। जॉन बोल्टन वो बंदा है जिसने इमरान खान की हुकूमत गिराए जाने पर यह एतराफ़ किया था कि अमेरिका दूसरे ममालिक में रजीम चेंज ऑपरेशन में किरदार अदा करता रहा है।
یہ اس بندے نے یہ سٹیٹمنٹ دی تھی اور یہ اعتراف کیا تھا، اور اس بندے کی سیکیورٹی ٹرمپ نے آتے ہی ہٹا دی ہے. یعنی کہ رجیم چینج کا ٹرمپ جو ہے اس قدر اینٹی ہے، اس قدر مخالف ہے، ناپسند اس کو کرتا ہے کہ اس نے آتے ہی ٹرمپ کی جانب سے جو بڑے بڑے فیصلے کیے گئے ہیں، یہ جان بولٹن اس کی جانب سے یہ اسٹیٹمنٹ دی گئی تھی. جان بولٹن نے یہ بھی کہا کہ وہ خود دنیا کے کئی ممالک میں رجیم چینج کا حصہ رہ چکا ہے. اپریل 2022 میں جان بولٹن کی دی گئی یہ اسٹیٹمنٹ دینے کے بعد جو بائیڈن پر امریکی اراکین پارلیمنٹ نے پاکستان میں امریکی رجیم چینج کی جو سازش تھی اس کی تحقیقات کا دباؤ بھی ڈالا تھا، اور تحقیقات کا آغاز بھی ہوا تھا، کیونکہ جو بائیڈن جو ہے اس نے لو کے ذریعے، ڈونلڈ لو کے ذریعے جس طرح سے عمران خان کی حکومت گرائی تھی، جو رجیم چینج آپریشن کیا گیا تھا، اس کی وجہ سے جو بائیڈن پہ اور وہاں کی جو پارلیمنٹ تھی اس نے تحقیقات کا دباؤ بھی ڈالا تھا. بہرحال یہ اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے، لیکن یہ جو بولٹن ہے، بولٹن نے کہا ہے کہ ٹرمپ نے کسی بھی ملک میں رجیم چینج کی کوشش نہیں کی ہے. یہ وضاحت بھی دی تھی، اور یہ وضاحت اب نہیں دی، یہ وضاحت تب کی ہے، یہ تب کی اس کی اسٹیٹمنٹ ہے جو میں آپ، اور اب یہ بڑھتا ہوا جو دائرہ کار ہے جو پاکستان کے اندر آپریشن رجیم چینج تھی اب یہاں پر پہنچنے والی ہے. اب صورتحال جو ہے یہ جو آپریشن رجیم چینج کا جو حصہ ہے اب اس نرغے میں آنے والا ہے. اور جو کہتے ہیں نا کہ امریکہ سے کوئی ایسا پریشر نہیں ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے کوئی نام نہیں لیا ہے، ٹرمپ کی جانب سے کوئی ایسی بات نہیں ہو رہی ہے، اب ٹویٹس جو ہے وہ دوبارہ سے ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور ایک جو بڑی ٹویٹ ہے یہ اس کی واضح مثال ہے. ناظرین، ایک اور اہم معاملہ ہے، اور معاملہ کچھ اس طرح سے ہے کہ عمران خان کی بریت کی جتنی بھی درخواستیں تھیں، ان درخواستوں سے نمٹنے کے لیے حکومت نے ایک توڑ نکالا ہے. توڑ یہ نکالا ہے کہ دنیا کا مقبول ترین لیڈر عمران خان، اور عمران خان کا ایک ہائی پروفائل کیس، اس کیس کو جو ہے وہ ایک ایڈیشنل جج جو ہے وہ لگا دیا گیا ہے، جہاں پر بریت کی درخواست دائر کی گئی ہے. اور یہ جو جسٹس راجہ انعام منہاس صاحب ہیں، راجہ انعام امین منہاس صاحب ہیں، جج صاحب، ان کے حوالے سے رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ آ کر وضاحتیں دیتے پھر رہے ہیں کہ میرٹس پر پورا اترتے تھے، اسی لیے ان کو جج لگایا گیا ہے. لیکن یہ بھی آپ یاد رکھیے گا کہ 9 مئی کے جتنے بھی کیسز تھے، ساتھ ہی ساتھ جو ڈی چوک کے حوالے سے جو درخواست دی گئی تھی اس میں یہ جج صاحب نے، راجہ انعام امین منہاس صاحب نے کلیدی کردار ادا کیا تھا. ساتھ ہی ساتھ ناظرین گرامی 9 مئی کے تمام کیسز ان کے پاس لگے ہوئے ہیں، اور اب راجہ انعام امین منہاس صاحب جو ہیں عمران خان کے بریت کے جو کیسز ہیں ان سے نمٹنے کے لیے اب ان کو جج لگایا گیا حکومت کی طرف سے. اور حکومت یہ پروسیکیوٹر بھی رہ چکے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کے، اور فواد چودھری صاحب نے اسی پر سوال اٹھایا. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ انعام صاحب عمران خان کے کیس میں پروسیکیوٹر رہ چکے ہیں، تو اسی لیے انعام بھائی آپ خود ہی اس کیس سے الگ ہو جائیں تو اچھا ہے. یہ فواد چودھری صاحب آپ کو پتہ ہی ہے کم ہی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، لیکن جب اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو ان کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ کافی پتہ کی اور کافی ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ خود ہی اس کیس سے الگ ہو جائیں، کیونکہ آپ پروسیکیوٹر بھی رہ چکے ہیں عمران خان کے کیس میں، تو آپ خود ہی الگ ہو جائیں. بہرحال توشہ خانہ 2 کیس میں بانی پی ٹی آئی ان کی جو اہلیہ ہیں بشرا بی بی بریت کی درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے جی، اور بانی پی ٹی آئی کے جو وکیل ہیں توشہ خانہ 2 کیس کے ٹرائل پر حکم دیا گیا، حکم امتناع جاری کرنے کی بانی پی ٹی آئی کے وکیل کی جانب سے استدعا کی گئی. جسٹس راجہ انعام منہاس صاحب نے ریمارکس کیے کہ کرمنل کارروائی جو ہے اس موقع پر سٹے کرنے کی کوئی عدالتی نظیر موجود نہیں ہے. یہ ان کی جانب سے ریمارکس سامنے آئے، اور یہ جو کیس ہے اس کی فردر کارروائی کو 28 جنوری تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے. ناظرین گرامی، سوال اٹھائے جا رہے ہیں، فواد چودھری صاحب نے بھی سوال اٹھایا ہے، اور ایک سوال یہ بھی ہے کہ کس طرح سے ایک ایڈیشنل جج وہ آتا ہے اور آتے ساتھ ہی ایک اتنا مقبول لیڈر کو ایک سائڈ پہ رکھیں آپ، اتنا ہائی پروفائل کیس، ایک ہائی پروفائل کیس اس کی عدالت میں لگا دیا جاتا ہے، اس کو سونپ دیا جاتا ہے. اور ایک سوال یہ بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ یہ جو کیس ہے القادر ٹرسٹ والا جس میں عمران خان اور ان کی اہلیہ کو سزائیں ہوئی ہیں، کیا یہ جو کیس ہے اس کیس کا بھی حکومت کی ان حرکتوں کی وجہ سے، اپنی مرضی کی عدالتیں، اپنی مرضی کے ججز، اپنی مرضی کے فیصلے، اپنی مرضی کی سزائیں، اور اب یہ جو کیس ہے یہ ایک ایڈیشنل جج کو دینا، کیا اس کیس کا بھی وہی حال ہوگا جو عدت کیس والا ہوا تھا؟ اس پہ جس طرح سے وہ پٹا تھا یہ القادر ٹرسٹ والا کیس بھی پٹے گا. یہ ان کی حرکتیں اور ان کے ہتھ کنڈے بتا رہے ہیں کہ عمران خان کا القادر کیس جو ہے وہ بھی اسی طرح سے پٹے گا جس طرح سے عدت والا کیس، جس کو کہ بڑا امپورٹنٹ کیس کہا جا رہا تھا، اور سرے سے ناکام اور فلاپ کیس اور فارغ کیس تھا، جس کی کوئی ورتھ نہیں تھی، جس کی کوئی وقت نہیں تھی، اور وہ فارغ ہو گیا. تو اسی طرح سے القادر ٹرسٹ کیس بھی فارغ ہو جائے گا. ویلاگ سے اجازت دیجیے، آپ کی فیڈ بیک کی ضرورت ہے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا.
میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھا کریں. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.